अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई यू? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन जान पाकिस्तान जी, आज एक ऐसे एक्टर का जिक्र करूंगा मैं जो कि पाकिस्तान में रांझा बना। आज तक ऐसा रांझा ही कोई नहीं। इजाज साहब, ना फिरदौस जैसी कोई हीर बनी है, ना इजाज जैसा कोई रांझा। हालांकि पहले हीर फिल्म बनी, फिर हीर सियाल बनी, फिर आके हीर रांझा बनी। उसके बाद किसी ने जुर्रत नहीं की हीर रांझा बनाने की। बड़ी फिल्में जो हैं वो दो दो तीन तीन मरतबा रिपीट हुई हैं कहानियां, लेकिन ये नहीं। इजाज साहब ऐसे रांझे बने हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। जब भी रांझे की बात होती है, कॉन्सेप्ट रांझे का, सामने इजाज साहब आ जाते। ये है इजाज साहब। 60 की दिहाई में इन्होंने फिल्मी कैरियर इनका शुरू हुआ और अजरा उर्दू फिल्में शुरू में इनकी आई हैं। तो पहली इनकी पंजाबी फिल्म थी मिर्जा जट। वो कमल खान साहब थे, शूटिंगें जारी थी, मिर्जा जट बने हुए। कमल खान साहब फौत हुए, फिर उनको मिर्जा जट चाहिए था। इजाज साहब को उन्होंने ट्राई किया, फिल्म सुपर हिट हो गई। वहां से इन्होंने फिर मुराद बलोच बनाई पंजाबी फिल्म। फिर पंजाबी फिल्मों में इनका सिलसिला शुरू हो गया। फिर ऐसे हीरो बने हैं पंजाबी के कि लोग कह रहे हैं बोंगा है बोंगा है, फिर भी फिल्में सुपर हिट। ऐसी जबरदस्त फिल्में चली हैं इजाज साहब की, मैं आपको बता नहीं सकता। हीर रांझा आउट क्लास बिजनेस, जब भी किसी दौर में भी लगी है, हिट ही हुई। मलंगी और ये दो फिल्में, और उसके बाद दोस्ती बनाई अपनी फिल्म, जबरदस्त सुपर हिट। फिर आखिरी जंग बनाई आखिरी दिनों में, झूमर बनाई, बड़ी फिल्में बनाई उन्होंने। लेकिन इजाज साहब ऐसे, मैं क्या कहता हूं, दुनिया कहती है, मानती है, उनकी फिल्में इतनी हिट हुई। अजरा हिट, लाखों में एक हिट। उर्दू फिल्मों में अब मुझे नाम नहीं आते और फिल्मों के, और भी होंगी। पंजाबी फिल्मों मिर्जा जट से शुरू हुए हैं। मुराद बलोच नहीं चली थी, मिर्जा जट सुपर हिट हुई थी। उसके बाद हीर रांझा बनी। फिर इजाज साहब पंजाबी फिल्मों में आना शुरू कर दिया इन्होंने। फिर उचा ना प्यार दा, दो पत्थर अनारा दे, फिर बेशुमार फिल्में, मुझे अब नाम नहीं सबके याद, लेकिन जबरदस्त किस्म की हिट फिल्में। तो इजाज साहब रांझे ऐसे बने हैं कि कमाल कर दी उन्होंने, और लोगों ने लास्ट तक उनको नहीं माना कि ये बोंगा बोंगा ही करते रहे। लेकिन पंजाबी फिल्मों में हिट हुए हैं। 100 दिन चोर था, मैं कहता हूं ऐसी ऐसी फिल्में उनकी हिट हुई हैं। सुल्तान, फिर खान चाचा, जबरदस्त फिल्में इजाज साहब की। और सोलो कले हीरो, साथ में इकबाल हसन या कोई और, लेकिन यूसुफ खान साहब के साथ भी वो आए, बराबर के रोल किए हैं इन्होंने। बाऊजी एक फिल्म थी, बाऊजी मैं एक अर्ज करा, दिल मेरा डरदा अल्लाह दी सौ, वेखो रहना परा परा, ना किसको जी उरा उरा। क्या जबरदस्त फिल्म थी बाऊजी। मेट्रोपोल सिनेमा नया बना और पहली फिल्म बाऊजी लगी वहां, एक्स्ट्रा सुपर हिट। तो उसमें इजाज और यूसुफ खान साहब थे, दोनों ही, फिरदौस और सलोनी। मैं कहता हूं फिल्म ने तोड़ा पुट दी हैं। फिर और बेशुमार फिल्में इजाज साहब की। ये तो लास्ट में उन्होंने बस एक गलती कर ली, वो गलती का खुमियादा आज तक वो भुगत रहे।
منشیات لے کر انگلینڈ میں گئے تو پکڑے گئے، پھر سزا ہوئی، پھر اس سزا کی معافی میڈم نور جہاں نے ان کو معافی دلائی اور پھر وہ پاکستان واپس آئے۔ پھر انہوں نے خود کام نہیں کیا، فلمیں بنائی۔ ایک ہی فلم کی تھی کلیار، تو وہ اتنی کوئی اچھی نہیں چلی تھی، فلم کا میوزک بہت اچھا تھا، لیکن اجاز صاحب شعلے میں بھی کام کیا انہوں نے، ایک ڈی ایس پی کا رول تھا، تو پھر ہٹ نہیں ہوئی کیونکہ بدنامی اتنی بڑی تھی کہ لوگ رانجھے کو بھی بھول گئے۔ نہیں تو رانجھا چل رہا تھا زبردست قسم کا، آہستہ آہستہ سلطان رئی کے ساتھ بھی، پھر سلطان رئی نے آ کے سب کو کہا ہے پیچھے ہٹ جاؤ، چلو۔ پھر رائی صاحب نے ایسے ایسے ٹائٹل کیے ہیں، ایسا ایسا کام کیا کہ ان کی مثال ہی کوئی نہیں۔ لیکن اجاز صاحب کا ادب کرتے تھے وہ بڑا زبردست، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ رائی صاحب اجاز صاحب کا بڑا زبردست، اجاز صاحب بڑے نفیس آدمی تھے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، کہ بڑے پولائٹ، بڑے خاموش طبع، اور کسی سے فالتو بات نہیں کرنی، کبھی کسی کا حق نہیں کھایا، اتنی فلمیں بنائی، سب کو خوش کیا۔ تو اجاز صاحب نے ایک مقام بنایا اپنا فلم انڈسٹری میں، لوگ ان کو اچھے الفاظوں میں یاد کرتے ہیں، سوائے اس کے کہ وہ جو لاسٹ پہ انہوں نے غلطی کی ہو جاتی ہے انسان سے، تو وہ ہی رانجھے کے ڈبے میں تھی چرس، آگے کتنی مرتبہ لے کے گئے تھے، اس مرتبہ مخبری ہو گئی، پتہ چل گیا، انہوں نے انگلینڈ والوں نے پکڑ لیا۔ اس وقت کوئی اتنا تیز دور نہیں تھا۔ جن جان پاکستان جی، اب تو ایسی ایسی مشینیں، ایسے ایسے کتے، اس وقت ایسا دور نہیں تھا۔ وہ جس کی مخبری ہو گئی انہوں نے چیک کر لیا تو پکڑا گیا، ورنہ دنیا لے کے جا رہی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ تو یہ اجاز صاحب نے اپنی زندگی کی بلنڈر مسٹیک کی، اور اس کے بعد پھر اجاز صاحب ایز اے پروڈیوسر کام کرتے رہے، پھر آہستہ آہستہ دنیا سے ہر ایک نے گزر جانا، تو اجاز صاحب اپنی مثال آپ تھے۔ پنجابی بھی ہٹ، اردو بھی ہٹ، اردو فلم ان کی دوستی، بس گیا تو ستنیا کے دوار سجنا، کیا میوزک تھا اور کیا فلم تھی۔ میں کہتا ہوں وہ بھی ہر رن جب بھی لگی ہے نا ہٹ ہی ہوئی۔ دوستی بہت اچھی فلم تھی، آپ دیکھیے گا، یہ یوٹیوب پہ ہے۔ تو جن جان پاکستان جی، اصل کام ہوتا ہے وہ جو لوگوں کو یاد رہے۔ اب اس نے کہ وہ منور حسین چھوٹا تھا، اس کا میک اپ مین، یہ ہی رانجھے کا، اس نے وہ وگ، اس سے پہلے یہ بیچ میں مانگ والی وگ بہت کم، کیونکہ یہ عورتوں والا سمجھا جاتا تھا، وہ اجاز کو ایسی خوبصورت لگی، اوپر سے اس نے ونجلی پکڑ کے جب سن ونجلی دی مٹھڑی تان میں تا ہو گئی قربان، تو پھر اجاز صاحب نے جھنڈے گاڑے۔ تو اب وہ دنیا میں نہیں، اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف فرمائے، ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ تمام دنیا سے جو رخصت ہو چکے ہیں، جنہوں نے اللہ کو مانا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی مانا، اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت فرمائے اپنی رحمت کے صدقے۔ جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ اوے گولی کیوں چلائی ہو؟